बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। रूबरू यूट्यूब चैनल के प्रोग्राम शख्सियत में आज हम जिस शख्सियत का तज़किरा कर रहे हैं वो मुल्क के मारूफ शायर दरवेश मुसव्विर एहसास और मेरे वालिद मोहतरम जनाब बशीर रहमानी। फरवरी का महीना शुरू हो चुका है और ये वो महीना है जो मुझे वालिद मोहतरम की जुदाई का दुख दे गया था। 8 फरवरी 2015 को यूँ समझ लें आज से 6 बरस कबल वालिद मोहतरम इस दुनियाए फ़ानी से कूच कर गए थे। इसलिए फरवरी के महीने में मैं गाहे बगाहे उनकी यादें ताज़ा करता रहूँगा और आपको उनके मुंतखब कलाम से ग़ज़लें और उनकी नज़में और इसके अलावा उनकी हम्द व नात की शायरी जो है और मनक़बत की जो शायरी है वो आपको सुनाता रहूँगा। इस वक्त मेरे पास उनकी कुल्लियात तख़ातुब मौजूद है। इसमें से कुछ मुंतखब कलाम आपके सामने पेश कर रहा हूँ, तो सुनिए कलाम बशीर रहमानी। गज़ल है एक, इसका मतलब समात फरमाइएगा। सोचों को इश्क ताज़ा असालीब दे गया, बिखरे हुए हरूफ को तरतीब दे गया। आया था एक शख्स बहारों के दोष पर, गुलशन को इर्तबात की तहज़ीब दे गया। पलकों से लिख रहा था कसीदा जमाल का, उनका ख़याल हुस्न की तशबीब दे गया। अहबाब ने तो ज़हर पिलाया था प्यास में, दुश्मन मुझे हयात की तरग़ीब दे गया। एक अजनबी मिला था दयारे सकूत में, मुझको गुज़ारिशात की तरकीब दे गया। नाज़ा था कल जो तर्के ताल्लुक़ के जश्न पर, वो आज मुझको नामाए तकरीब दे गया। मेमारे ज़िंदगी था खिरतगाह में बशीर, ये कौन उसको तेशाए तखरीब दे गया। एक गज़ल और मुलाहिज़ा फरमाइएगा। फरमा रहे हैं, मतलब समात फरमाइए। लगा था हब्स का पहरा हवा में, लगा था हब्स का पहरा हवा में, दरीचा किस तरह खुलता हवा में। निगाहें छीन कर सूरज से देखो, मुअल्लक़ है कोई चेहरा हवा में। खला से किसने मारे संग रेज़े, चटक कर रह गया शीशा हवा में। बिखर कर रह गए और आक दिल के, सहीफ़ा गम का जब खोला हवा में। परिंदे ढूंढने आए हैं मुझको, उड़ा है नाम जब मेरा हवा में। किसी के दर्द से चिलमन उड़ गई क्या, नज़र आने लगा जलवा हवा में। बशर अब लूटते हैं शब के बंदे, अरूसे सुबह का गहना हवा में। एक गज़ल हज़रत बशीर रहमानी की और सुने। इस भयानक हिसार से निकलो, बेहिसी के मिज़ार से निकलो। साफ़ कर लो निगाह के शीशे, अब्र बनकर गुबार से निकलो। अमन परवर फ़िज़ा के दीवानों, हल्काए खल्फ़िशार से निकलो। अब दरख्शिंदा सूरजों की तरह ज़ुल्मतों के गुबार से निकलो। तुम मुसाफिर हो चांद तारों के, इस धंधुलकों के गार से निकलो। मुंतशिर हो ना जाएं रूह व बदन,
سرحد انتشار سے نکلو، منزل آگہی کی دھن میں بشیر، قید لیل و نہار سے نکلو۔ بشیر رحمانی مرحوم کی آپ غزلیں سن رہے ہیں پروگرام شخصیت میں، روبرو یوٹیوب چینل پر، اور فروری کا مہینہ ان کی یادوں سے معطر رہے گا۔ 8 فروری کو ان کا انتقال ہوا تھا، اور گاہے بگاہے ہم ان کا کلام نشر کرتے رہیں گے۔ ایک غزل اور سنیں۔ مجھ میں جب تک حوصلہ موجود ہے، زندگی کا ارتقا موجود ہے، کہہ گئی نوزائیدہ بچے کی موت، ابتدا میں انتہا موجود ہے، ٹہنیوں سے اگ رہی ہیں تلخیاں، پھل نہیں ہے ذائقہ موجود ہے، کیوں نہیں گرتی یہ نفرت کی فصیل، کیوں دلوں میں فاصلہ موجود ہے، ہر تبسم میں ہے پنہاں درد و غم، ہر خاموشی میں صدا موجود ہے۔ اور اس شعر کے لیے توجہ چاہوں گا، بشیر رحمانی فرما رہے ہیں، میں نہ دوں اذن سفر یہ اور بات، میرے اندر قافلہ موجود ہے، میں نہ دوں اذن سفر یہ اور بات، میرے اندر قافلہ موجود ہے، ہر قدم پر حشر برپا ہے نوید، ہر قدم پر کربلا موجود ہے۔ ایک اور غزل سنیں۔ جو جنت توفیق نظر تک نہیں پہنچا، وہ جلوہ گہے وقت کے در تک نہیں پہنچا، پتھر تو بہت پھینکے ہیں لمحات ستم نے، شیشے کا مکان زیر و زبر تک نہیں پہنچا، جو مہر میں اسرار دل زار نہیں تھا، وہ مجرم بے نام کے گھر تک نہیں پہنچا، کب رات کے عفریت سے مرغوب ہوا ہوں، کب میرا قدم قصر سحر تک نہیں پہنچا، وہ جس کو نہ تھا سائے کا احساس گوارا، جلتا رہا دھوپوں میں شجر تک نہیں پہنچا، جو سوچ کے جنگل میں بشیر آج بھی گم ہے، وہ منزل تفہیم بشر تک نہیں پہنچا۔ ایک غزل اور سنیں۔ یہ کلام جناب بشیر رحمانی کا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ احباب میں خلوص کا خوگر تلاش کر، اس پتھروں کے ڈھیر میں گوہر تلاش کر، جن سے جمال اہل حرم کی تھی آبرو، ان چلمنوں کو ڈھونڈ وہ چادر تلاش کر، میں ڈھونڈتا ہوں اپنے قدم کے نشاں بھی، راہیں یہ کہہ رہی ہیں کہ رہبر تلاش کر، خوشبو سی جس کی دیدہ و دل میں سرور تھا، یادوں کے گلستاں میں وہ منظر تلاش کر، بزم جہاں ہے درد کا دار المطالعہ۔ توجہ چاہوں گا، کیا شعر ہے۔ بزم جہاں ہے درد کا دار المطالعہ، اور آ کے غم پہ حرف مقدر تلاش کر، یہ اونکتا شعور ڈبو دے نہ کشتیاں، بیدار وحشتوں کا سمندر تلاش کر، قرباں ہوں جس پہ وقت کی سب سرفرازیاں، اس سولیوں کے شہر میں وہ سر تلاش کر، برپا ہے شہر میں بھی قیامت مگر بشیر، جو گھر میں سو رہا ہے وہ محشر تلاش کر۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، خدا حافظ۔